औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह मोहम्मद पढ़ने लगे हैं जी हम, और ये मदनी है। कुछ अगर समझते हैं कि मक्की है, तो बहरहाल ये ज़्यादातर इसका यही है कि ये मदनी सूरत है। और इसका नाम एक और भी अगर कहीं आपको किताल नज़र आ जाए, सूरह किताल, तो भी आपने ये नहीं फ़िक्र करना कि भाई ये कौन सी 47 नंबर जो है वो सूरत का यही रहेगा। नाम उसका सूरह मोहम्मद भी हो सकता है, सूरह किताल भी शायद किसी कुरान हकीम में आपको नज़र आ जाए, तो आपने उसका फ़िक्र नहीं करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लज़ीना कफ़रू व सद्दू अन सबीलिल्लाहि अदल्ला आमालहुम। जिन लोगों ने इनकार की रविश अपनाई और अल्लाह ताला के रास्ते से रोका, उनके आमाल ज़ाया हो गए। डायरेक्ट यहाँ से शुरू हो गई। वल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सालिहाति व आमनु बिमा नुज़िला अला मुहम्मदिन व हुवल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम। तो जिन लोगों ने, जो लोग अल्लाह को माने और अल्लाह ताला की भी माने, बातें भी माने, और जो अपने आमाल दुरुस्त जिन्होंने किए और उस चीज़ को भी माना जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की गई है, और वो सच है उनके रब की तरफ से, हक़ है उनके रब की तरफ से, तो फिर उनके लिए क्या है? कफ़रा अन्हुम सय्यातिहिम व अस्लह बालहुम। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनसे उनकी बुराइयों को दूर कर देगा और क्या करेगा? उनके हालात को की इस्लाह कर देगा। अस्लह बालहुम, उनके हालात की इस्लाह कर देगा। अब ये अगर मतलब जिस तरह से ये शुरू हुई है, उससे ज़्यादातर यही लगता है कि ये मदनी है और मदनी सूरत है, और शुरू में ही जो कहते हैं कि मदनी है कमेंटेटर्स, तो वो कहते हैं कि ये शुरू की सूरत है, शुरू में ही मदीना में नाजिल है। ज़ालिका बिअन्नल्लज़ीना कफ़रू तबअल बातिल व अन्नल्लज़ीना आमनु तबअल हक़्क़ मिर रब्बिहिम। वजह क्या है ये सब करने की कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये जो पीछे दूसरी आयत में बात की है, ये इसलिए है कि जो लोग इनकार की रविश अपनाते हैं ना, वो बातिल का इत्बा करते हैं, वो गलत चीज़ का, वो झूठ का, बातिल जो कि गलत होती है चीज़, जो फाल्स होती है चीज़, उसका इत्बा करते हैं। और जो हैं मानने वाले, अल्लाह को मानने वाले, अल्लाह की मानने वाले, वो कौन होते हैं? वो हक़ अपने रब की तरफ से जो हक़ आया हुआ है उसको की फॉलोइंग करते हैं, उसकी पैरवी करते हैं। कज़ालिका यज़रिबुल्लाहु लिन्नासि अमसालहुम। इस तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसानों के लिए उनकी मिसालें बयान करता है कि जो हक़ पर होते हैं वो कौन होते हैं? वो मानते हैं फिर अल्लाह की भी, अल्लाह को भी मानते हैं, अल्लाह की भी मानते हैं, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुआ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उसको भी मानते हैं। ठीक है। और जो जिन्होंने कुफर की, जिन्होंने इनकार की रविश अपनाई हुई, वो सिर्फ किसी झूठ के पीछे लगे हुए, किसी झूठ की पैरवी करने लगे हुए, उसको फॉलो करें। फ़ैज़ा लक़ीतुमुल्लज़ीना कफ़रू फ़दरब रिक़ाब। तो फिर अब ये जो किताल, इसका अगर एक नाम किताल भी है ना, तो ये इस वजह से है कि इसमें डायरेक्ट एक किताल का, यानी कि वॉर करने का हुक्म दिया हुआ, यानी कि बैटल और वॉर और सारी ये चीज़ें हैं। फ़ैज़ा लक़ीतुमुल्लज़ीना कफ़रू, तो जब तुम काफिरों से मिलो। अब मिलने का मतलब ये नहीं है कि यहाँ गली में चला जा रहा है कोई काफिर, तो उससे जब मिले। लक़ीतुम का यहाँ पे मतलब है जब तुम्हारी दो ग्रोहों की मुलाकात हो, यानी कि जो वॉर के लिए आए हो। ठीक। तो जब तुम उन्हें, अब ये इस लक़ीतुम को अगर हम ये बना लेंगे, अल्लाह माफ़ करे, लक़ीतुम का मतलब मुलाकात करना ही है, जब तुम मुलाकात करो ही है इसका मतलब। मगर इसका मतलब ये नहीं कि किसी गली में या किसी घर में तुम्हारी मुलाकात किसी काफिर से हो जाए तो तुम तलवार पकड़ के या बंदूक पकड़ के या पिस्टल से उसको शूट कर दो। इसका ये मतलब नहीं है। इसका मतलब ये है कि वो क्योंकि आए दिन मदीना के ऊपर चढ़ाइयाँ करते थे और करते रहते थे और बाज नहीं आते थे। छोटी सी वो सारे भाग के बेचारे वहाँ से आ गए हैं मक्का से, अब वो आके मदीना में रह रहे हैं, फिर तुम्हें क्या प्रॉब्लम है उनसे? प्रॉब्लम अपने सिस्टम को बचाने की थी उन्हें। प्रॉब्लम उन्हें सिर्फ ये थी कि ये जो कुछ कह रहे हैं, अगर ये कायम हो गया कहीं, इस तरह की कोई गवर्नमेंट कायम हो गई, तो ये तो दुनिया के लिए एक मिसाल बन जाएगी। तो फिर तो जो हमारा कहीं ठिकाना नहीं होगा, हमारा सारा जो सिस्टम है वो ख़त्म हो जाएगा। ये सिर्फ सिस्टम की मसला सिस्टम ही को है,
سسٹم کی امپلیمنٹیشن کا مسئلہ ہے جو آج بھی چل رہا ہے. یہ نہیں کہ اب ختم ہو گیا, آج بھی چل رہا ہے کہ وہ سسٹم کو نہیں امپلیمنٹ ہونے دینا. ہاں نمازیں پڑھ لو, اپنے گھروں میں پڑھ لو, مسجدیں بھی بنا لو, بے شک ان میں پڑھ لو اور وہ کر لو, سسٹم تمہارا نہیں اپلائی ہوگا. جو سسٹم اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس قرآن حکیم میں دیا ہے نا, وہ نہیں ہوگا اپلائی. نمازیں پڑھ لو, یس اٹس یور پرسنل فیل, کرو جاؤ, روزے بھی رکھ لو, کھلوا بھی دیں گے بڑے اچھی طرح سے, ایک فنکشن کر کے اس میں کھول بھی لیں گے روزے, سب کچھ ہوگا ساری, لیکن سسٹم کو نہیں نافذ ہونے دینا. جو سسٹم اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنایا وہ نہیں چلنے دینا. تو یہ مسئلہ ان کا یہ تھا, ٹھیک ہے, کہ جو وہ یعنی کہ نہیں. تو اب یہاں پہ یہ جو لقیتم کا لفظ ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے بھائی بچوں, میری بہنوں, یا کوئی بھی جو بھی سمجھتا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں کہیں تم کافروں کو پاؤ, جہاں فائزہ لقیتم الذین کفروا فضرب الرقاب, تو ان کی گردنیں مار دو. جب کہیں تم کافروں سے ملاقات ہو تمہاری, تو تم ان کی گردنیں مار دو. شرائط بہت ساری اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی قرآن مجید میں دے دی ہوئی ہیں کہ جن سے تمہارا معاہدہ ہو, جس قبیلے سے مشرک ہو, چاہے کافر ہو, چاہے کوئی بھی ہو, جس سے تمہارا معاہدہ ہو, اس کے ساتھ تم نے کیا بیہیویئر رکھنا ہے. اب یہ پکڑ کے تو ہم اس کو یہ کہنے لگ جائیں تو آئی ڈونٹ نو کہ یہ بھی کس حد تک ہے اور کیا کون کیا کہتا ہے. بٹ یہ بہرحال یہ بات اگر کوئی کہتا ہے کہ جہاں پاؤ ان کو قتل کر دو, یہ ایسی بات نہیں ہے. حتیٰ اذا اسخنتموہم فشدوا الوثاق, تو پھر جب تم وار جب ہوتی ہے تو اس میں تم نے اپنی تلواریں یوں کر کے نہیں رکھنی, ان کی گردنیں اڑانی ہیں, تم نے انہیں مارنا ہے, انہیں قتل کرنا ہے, بالکل ٹھیک ہے. اور جب خوب اچھی طرح سے خون جو ہے وہ یعنی بہہ جائے, ان کا بھی بہے, آپ کا بھی بہتا ہے. یہ تو نہیں کہ صرف وہی مرتے ہیں, کوئی جب وار ہوتی ہے تو آپ کا بھی بہتا ہے خون. تو جب خوب خون بہہ جائے, چلا جائے, تو فشد الوثاق, تو پھر کسی مضبوط معاہدے میں ان کو باندھ لو. یہ نہیں کہ وار جاری ہی رکھو, کسی مضبوط معاہدے میں ان کو فشد الوثاق, تو پھر ان کو کسی مضبوط معاہدے میں باندھ لو, اگر کوئی قیدی ہو جائیں تو ٹھیک ہے. فَأَمَّا مَنْ بَعْدُ وَإِمَّا فِدَاءً حَتَّى تَضَعَ الْحَرْبُ أَوْزَارَهَا, تو پھر جو وہ آپ کے وہ وار پرزنرز ہوں, ان کو پھر آپ نے اس کے بعد یا تو آپ ان پہ احسان کر کے انہیں چھوڑ دیں, یا پھر ان سے فدیہ لے کے انہیں چھوڑ دیں یہاں تک کہ وار ختم ہو جائے. اب یہ حرب کا لفظ جو آ گیا ہے, اس کو وہاں پیچھے آپ لقیتوں کے, یعنی یہ نہیں ہوتا کہ ہم ایک پارٹ آف آیت پکڑ لیں اور اس کے اوپر شروع ہو جائیں. اس کو تو ہول سم پورے یعنی قرآن حکیم کی جو تعلیمات ہیں اس کے مطابق ہم نے کام کرنا ہوتا ہے. ایک آیت کو پکڑ کے آؤٹ آف کانٹیکسٹ کر کے وہ کام نہیں چلتا, نہ ہی وہ ہونا چاہیے. تو پھر یہ یعنی کہ جب تک کہ وار جو ہے وہ ختم نہ ہو جائے, ذالکا ایسے ہی ہے, ولو یشاء اللہ لانتصر منہم, تو اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو تم ان سے انتقام لے سکتے تھے. ولیکن لیبلو بعضکم ببعض, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہیں ایک دوسرے سے آزماتا ہے, تمہاری آزمائش کرتا ہے. والذین قتلوا فی سبیل اللہ فلن یضل اعمالہم, اور جو لوگ اللہ کے راستے میں قتل کیے گئے ان کے اعمال ضائع نہیں ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. سَيَهْدِيهِمْ وَيُصْلِحُ بَالَهُمْ, یہ پڑھ لیں پھر میں بتاتی ہوں. سَيَهْدِيهِمْ وَيُصْلِحُ بَالَهُمْ, ہم ان کو ہدایت دیں گے اور ان کے حالات کو کی اصلاح کر دیں گے. وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ, اور ان کو جنت میں باغات کے اندر داخل کر دیں گے, باغ کے اندر جسے وہ پہچانتے ہوں گے. ٹھیک ہے. اچھا جی, اب یہ کیا بات تھی؟ اب یہ بات یہ ہے کہ جو ایک بندہ تھا وہ اس کے اندر آیا غزوہ بدر کے غزوہ احد میں, بہرحال کسی بھی اس طرح کی, تو اس نے کہا کہ میں پہلے ایمان لے آؤں یا میں ابھی کافر تھا, تو لیکن اس کے دل میں آ گیا کہ یہ بہت اچھی چیز ہے اور مجھے مسلمان ہو جانا چاہیے. تو وہ آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, وار بالکل جاری تھی یا بالکل شروع ہونے والی تھی, تو اس نے کہا کہ میں
پہلے مسلمان ہو جاؤں یعنی کہ میں شہادت دے دوں، یا میں پہلے وار میں شامل ہو جاؤں تو پھر میں بعد میں آ کے شہادت. انہوں نے کہا نہیں پہلے شہادت دے دو. تو اس نے پہلے شہادت دے دی. اب ابھی شہادت دی اور ادھر جا کے وہ شہید ہو گیا، یعنی کہ مارا گیا، قتل ہو گیا. تو اس مطلب کہ لوگوں نے کہا کہ اس نے اتنے سارے پیڑے پیڑے کام کیے ہوئے ہیں، کفر میں بہت زیادہ، کفر میں بھی پورے ہوتے تھے وہ بہت بری طرح سے. تو اب یہ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہہ رہا ہے ایسی بات نہیں ہے. جو اللہ کے راستے میں مارے جائیں گے نا، پھر ان کے اعمال ضائع نہیں ہوں گے، ان کے حالات کی اللہ تعالیٰ اصلاح کر دے گا، ان کو جنت میں داخل کرے گا جو ان کے لیے، جس کو وہ پہچانتے ہوں گے، جس کو پہچان کے انہوں نے شہادت دی ہوگی. ٹھیک ہے. یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. اے ایمان کے دعوے دارو، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے نا، اس اللہ کی کیا مدد کرنی ہے؟ اللہ نے کسی جگہ پہ آ کے حکومت کرنی ہے نیچے زمین پہ؟ ایسی بات نہیں. اللہ کی احکامات کو امپلیمنٹ کرنے میں اگر تم اس کی اللہ کی مدد کرو گے نا، تو وہ اللہ تمہاری مدد کرے گا. ینصرکم، تمہاری مدد کرے گا اللہ، ویثبت اقدامکم، اور تمہارے پاؤں کو مضبوط کر دے گا، تمہیں ثابت قدم رکھے گا. والذین کفروا فتعسر لهم وأضل أعمالهم. لیکن جو لوگ کفر کی روش پہ چلتے ہیں ان کے لیے بڑا افسوس ہے، ان کے اعمال جو ہیں وہ ضائع ہو جائیں گے. افلم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم. کیا انہوں نے کبھی سیر کر کے دنیا میں نہیں دیکھا، زمین کے اوپر چل پھر کے نہیں دیکھا تو وہ دیکھتے کہ ان سے پہلے لوگوں کے انجام کیا ہوئے تھے. دمر اللہ علیہم، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انہیں ہلاک کر دیا تھا. وللکافرین امثالھا، اور کافروں کے لیے بھی ایسی ہی مثال، یعنی کہ اسی طرح کی تباہی کی مثال ہے. ذالک بأن اللہ مولی الذین آمنوا وأن الکافرین لا مولی لہم. یقین کر لو کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا، یہ اس لیے ہے کہ یقیناً اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان کا دوست ہے، ان کا مددگار ہے، مولا ہے، جو اس کو مانتے ہیں اور اس کی بات مانتے ہیں. اور جو کافر ہیں ان کے لیے کوئی مولا نہیں ہے، کوئی مددگار، کوئی دوست نہیں ہے. بڑی وہ ایک ادھر اس کے ساتھ میچنگ سمجھ لیں کہ حدیث ہے کہ یہ لیکن ہے غزوہ احد کی بات، لیکن بہرحال وہ اس کے ساتھ میچنگ آپ کو بتانے لگی ہوں کہ مولا کا کیا مطلب ہے. کہ احد میں نا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی شہادت کی خبر پھیل گئی تھی اور جناب انہوں نے بڑا اپنی طرف سے مسلمانوں کو نقصان پہنچایا تھا، اور واقعی بھی پہنچایا بھی تھا. تو جو ابو سفیان ہے نا، اب اس نے کہا کہ کافی کر لیا، اب ہم اپنی بہتری یہی ہے کہ ہم یہاں سے چلے جائیں. تو کہنے لگا کہ سارا لمبی حدیث ہے، لیکن جب اس نے کہا نا کہ جے ہو حبل کی، ہمارے پاس تو لات ہے، عزا ہے اور منات ہے، تمہارے پاس کیا ہے؟ تمہارے پاس کچھ نہیں ہے. ایسے جب اس نے کہا نا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو جواب دو کہ ہمارا تو مولا رب ہے، جو اللہ ہے، جو ہمارا رب ہے وہ ہمارا مولا ہے. تمہارے لیے کوئی مولا نہیں ہے، تمہارا کوئی دوست مددگار نہیں ہے. یہ جو تم لات منات عزا کہہ رہے ہو نا، انہیں تو ٹھڈا لگے، ایک تو وہاں جا کے گریں گے ناک کے بل، تو وہ تمہارا کوئی دوست اور مددگار نہیں، ہمارا ہے. تو یہ مجھے اچھا لگا تھا کہ میں آپ کو، لیکن اس کا نمبر ہے 4043، بخاری کی حدیث ہے 4043. ٹھیک ہے. تو ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانہار. تو یقیناً اللہ تعالیٰ ان کو داخل کرے گا جو اس کو بھی مانتے ہیں، اس کی بھی مانتے ہیں، اور اپنے اعمال کو درست کرتے رہتے ہیں. ان کے لیے باغات میں وہ ان کو داخل کرے گا جس میں کہ نہریں بہہ رہی ہیں. والذین کفروا یتمتعون ویأکلون کما تأکل الانعام والنار مثوی لہم. تو وہ جو کافر ہیں ان کا کیا حال ہے؟ وہ یہاں سے مال و متاع کی لوٹ مار کر لیں، مال و متاع کو یوز کر لیں، کھا پی لیں جیسے جانور کھاتے ہیں اور آتے ہیں. جانور کا کیا کام ہے؟ کھانا پینا، بچے پیدا کرنا، مر جانا. دودھ دینا مویشی جو ہوتے ہیں تو چلو ٹھیک ہے، وہ بھی کچھ فائدے پہنچا دیتے ہیں انسانوں کو، لیکن جانوروں کا کیا کام ہے؟ جو دودھ نہیں دیتے، جن کی کھالیں کام نہیں آتی، تو وہ کیا ہے؟ بس وہ کھاتے پیتے ہیں، پیدا کرتے ہیں بچے، چلے جاتے ہیں دنیا سے.
تو وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہا ہے پھر وہ جانوروں کی طرح کھا پی لیں اور خوب عیش کر لیں جو اللہ نے ان کو معلوم بتا دیا ہوا ہے. یہ جو کافر ہیں والنار مثوی لہم، ان کا پھر ٹھکانہ آگ ہوگا. وَکَأَیٍّ مِّن قَرْیَةٍ هِیَ أَشَدُّ قُوَّةً مِّن قَرْیَتِکَ الَّتِی أَخْرَجَتْکَ. تو دیکھو یہ جو جس بستی سے انہوں نے تمہیں نکال دیا نا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جس بستی سے انہوں نے تمہیں نکال دیا نا، اس بستی سے زیادہ قوت میں بہت سی بستیاں تھیں، بہت سی سویلائزیشنز تھیں، بہت سی سوسائٹیز تھیں جو کہ ان سے بڑی طاقت میں قوت میں بہت زیادہ تھیں. لیکن کیا ہوا؟ اہلکناہم فلا ناصر لہم، ان کو ہم نے ہلاک کر دیا تو ان کا مددگار پھر کوئی نہیں آیا انہیں بچانے کے لیے. افمن کان علی بینۃ من ربہ کمن زین لہ سوء عملہ واتبعوا اہواءہم. بھلا بتاؤ کوئی جو ایک بندہ اپنے رب کی طرف سے ایک واضح چیز کے اوپر چل رہا ہو، وہ اس کی طرح ہو سکتا ہے کہ جس کے لیے اس کے برے عمل کو بڑا خوبصورت کر کے دکھایا جاتا ہو اور وہ اپنی خواہشات کی ہی پیروی کر رہا ہو؟ کیا دونوں وہ برابر ہیں؟ یا وہ ویسا ہو سکتا ہے جیسا وہ ہے؟ مثل الجنت التی وعد المتقون، جنت جس کا کہ وعدہ متقون سے کیا جاتا ہے، جو اللہ کے کانشیسنس ہوتے ہیں رکھتے ہیں، ان کے لیے جنت جو ہے اس کی مثال کیا ہے؟ فیہا انہار من ماء غیر آسن، اس کے اندر کے پانی کی نہریں ہوں گی جس میں سے کبھی بدبو نہیں آئے گی. وانہار من لبن لم یتغیر طعمہ، اور دودھ کی نہریں ہوں گی جن کا کہ کبھی بھی ذائقہ چینج نہیں ہوگا، تغیر جو کہ جن کا کہ دودھ تھوڑی دیر پڑا رہے باہر تو وہ ہو جاتا ہے نا خراب، پھٹ جاتا ہے اور خراب ہو جاتا ہے، ٹیسٹ اس کا خراب ہو جاتا ہے. تو وہاں نہریں ہوں گی، یعنی کہ ان ایبنڈنس. اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نہریں کھود دے، بڑی ان کی وہ پینلنگ بھی کروا لے اس کے اندر دودھ جاری، تو اس سے کوئی بعید تو نہیں ہے. تو اس میں ہم خواہ کو چونچے ملانے لگ جاتے ہیں، وہی نہریں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ علی کل شیء قدیر ہے. جب وہ کہہ رہا ہے کہ وہاں ایسی ہوں گی، یعنی نہریں ان ابنڈنس، دودھ ہوگا، ان ابنڈنس پانی ہوگا جو خراب نہیں ہوگا، نہریں ہوں گی ان کی. وانہار من لبن، وانہار من خمر لذۃ للشاربین، اور ایسی شراب کی نہریں ہوں گی جو کہ پینے والوں کے لیے لذت ہی لذت ہوگی. وانہار من عسل مصفیٰ، اور پیور شہد کی نہریں ہوں گی. ٹھیک ہے جی، مطلب کہ اتنی نعمتیں ہوں گی. وَلَهُمْ فِيهَا مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ وَمَغْفِرَةٌ مِّن رَّبِّهِمْ، اور ان کے لیے ہر طرح کے پھل ہوں گے. اور سب سے بڑی بات، یہ میں کہہ رہی ہوں سب سے بڑی بات ہے وَمَغْفِرَةٌ مِّن رَّبِّهِمْ، اور ان کے رب کی طرف سے مغفرت ہوگی، جو سب سے بڑی بات ہے. اس دن جس کی مغفرت ہوگی اور جس کے اوپر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رحم کر دیا نا، بس وہی فوز عظیم پہ ہوگا، وہی بڑی کامیابی ہوگی، وہی فلاح مکمل فلاح ہوگی. اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جس کو یہ سارا کچھ نصیب ہو رہا ہو، کمن ہوا خالد فی النار وسقوا ماء حمیما فقطع امعاءہم، تو کیا وہ اس جیسا ہو سکتا ہے کہ جو آگ میں ہمیشہ رہے گا اور جس کو کہ کھولتا ہوا ابلتا ہوا پانی پلایا جائے گا جو کہ اس کی انتڑیوں کو کاٹ دے گا. ظاہر ابلتا ہوا پانی پیے گا تو وہ کٹ جائیں گی انتڑیاں. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ، اور ان میں سے کچھ ہیں جو تمہاری طرف سنتے ہیں، تمہاری طرف کان لگا کے سنتے ہیں. حتیٰ اذا خرجوا من عندک، یہاں تک کہ جب وہ باہر جاتے ہیں، تم سے باہر چلے جاتے ہیں، تو قالوا للذین اوتوا العلم ماذا قال آنفا، تو وہ ان سے جن کو علم دیا گیا ہے ان سے کہتے ہیں یہ ابھی انہوں نے کیا کہا تھا. اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبہم واتبعوا اہواءہم، یہ جو وہ کہتے ہیں نا کہ ابھی انہوں نے کیا کہا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، وجہ اس کی یہ ہوتی ہے کہ انہوں نے اپنی کسی نہ کسی خواہش کی پیروی کرنی ہوتی ہے، اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہوتا ہے وہ تو خواہش کے خلاف ہوتا ہے. جو انسان کی خواہشات ہیں ان کے تو خلاف ہوتا ہے وہ بات ہوگی. تو وہ جو ہیں وہ ایسے کہتے ہیں کہ ابھی انہوں نے کیا کہا تھا. وجہ کیا ہے، وہ کہتے کیوں ہیں،
وہ ایسے لوگ ہیں جن کے دلوں کے اوپر اللہ نے پھر سٹیمپ کر دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہیں، اور اپنی خواہشات کی وجہ سے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنتے تو ہیں مگر سنتے نہیں ہیں پوری طرح سے۔ والذین اہتدوا زادہم ھدی وآتاہم تقواہم، لیکن جو ہدایت حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کو ہم ہدایت زیادہ ہوں ان کو دے دیتے ہیں ہدایت، وآتاہم تقواہم، اور انہیں ہم ان کی کانشسنس بھی دے دیتے ہیں۔ فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا السَّاعَةَ أَن تَأْتِيَهُم بَغْتَةً، تو کیا یہ اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ جو گھڑی ہے، آخری گھڑی، وہ ان کے اوپر اچانک آ جائے؟ فَقَدْ جَاءَ أَشْرَاطُهَا فَأَنَّىٰ لَهُمْ إِذَا جَاءَتْهُمْ ذِكْرَاهُمْ، تو پھر اس کی شرطیں تو آ چکی ہیں، اس کی جو شرائط ہیں، جو اس کے وقت، اس کی قیامت کے آنے کی، جو ساعہ کے آنے کی جو خبریں ہیں، جو نشانیاں ہیں، شرطیں ہیں، وہ تو آ چکی ہیں۔ فَأَنَّىٰ لَهُمْ إِذَا جَاءَتْهُمْ ذِكْرَاهُمْ، تو جب وہ آ جائے گی تو پھر انہیں یہ نصیحت کس کام کی؟ تو اب یہ جو اب آج کل بہت ہی شور مچا ہوا ہے کہ چھوٹی نشانیاں آ گئیں، بڑی نشانیاں آنے والی ہیں، فلانا ہے، کب آنی ہے، کیا ہونا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ بخاری کی حدیث ہے 4939، ٹھیک ہے، اس کو آپ پڑھیں۔ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت اور میرے درمیان، مطلب قیامت اور میں اس طرح ہے جیسے یہ 2 انگلیاں ہیں، ان کے درمیان کتنا فاصلہ ہے؟ بالکل تھوڑا سا فاصلہ ہے۔ یہ دیکھیں، بس اتنی بات ہمارے لیے کافی ہے۔ اللہ نے کہہ دیا فقط جا اشراط، اس کی شرطیں پوری ہو گئی ہیں تو ہو گئی ہیں۔ جو ہم اس کے پیچھے لگنے کی بجائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو دیکھیں کہ انہوں نے کہا میں آ گیا ہوں نا، تو بس وہ بھی آ ہی رہی ہے، ٹھیک ہے۔ وہ آپ 1000 سال سمجھیں، 1500 سال سمجھیں، 2000 سال، یہ سال اللہ تعالیٰ کے قریب تو ایک دن بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے یہ کہ ہم اپنے اعمال کو درست کریں، بجائے اس کے کہ ہم قیامت کی نشانیوں کے پیچھے لگے رہیں اور ساری اپنی توانائیاں اسی میں خرچ کر دیں۔ فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ، جان لو کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے۔ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنبِكَ، اور اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنے گناہ کے لیے بھی استغفار مانگیں، اور مومنین کے لیے اور مومنات کے لیے ہی۔ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مُتَقَلَّبَكُمْ وَمَثْوَاكُمْ، اللہ جانتا ہے تمہارے قبول ہونے کی جگہ اور یا آگے جانے کی جگہ کو، اور تمہارے مسوا کو، تمہارے ٹھکانے کو اللہ جانتا ہے۔ اب یہ دیکھیں، یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہا ہے کہ، اور وہ پتہ کیا کہتے ہوتے تھے، یہ بھی 6307 حدیث کا نمبر ہے، وہ کہتے ہوتے تھے اللہ کی طرف لوٹ آؤ، اتوب، اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ آؤ اور استغفار اس سے کرو۔ میں دن میں 70 سے زیادہ دفعہ استغفار مانگتا ہوں۔ سوچ لیں، ہم 70,000 دفعہ مانگیں تو شاید کوئی گزارا ہونا چاہیے کہ یہ نہیں میں کہہ رہی میرے بچوں کہ 70,000 دفعہ آپ تسبیح شروع کر دیں اور وہ دل سے مانگیں۔ انہوں نے کہا لوٹ کے آؤ اللہ کی طرف اور پھر اس سے مانگو مغفرت، پہلے اس کی طرف پلٹ کے آئیں۔ یہ میں سبھی کو کہہ رہی ہوں کہ یہ تھا ان کا مطلب کہ پلٹ کے آؤ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف، اور پھر میں 70 دفعہ استغفار مانگتا ہوں، 70 سے زیادہ دفعہ دن میں استغفار مانگتا ہوں، تو تم بھی اللہ سے استغفار مانگا کرو، ٹھیک ہے جی۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا لَوْلَا نُزِلَتْ سُورَةٌ، تو اور جو وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا لَوْلَا نُزِلَتْ سُورَةٌ، اچھا، تو کچھ جو زیادہ جوشیلے ہوتے تھے نا، وہ کہتے کہ کیوں نہیں، وَيَقُولُ الَّذِينَ، جو ایمان لے آئے ہوئے تھے وہ کہتے تھے کہ کیوں نہیں کوئی صورت نازل ہو جاتی اباؤٹ قتال۔ فَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ مُحْكَمَةٌ وَذُكِرَ فِيهَا الْقِتَالُ رَأَيْتَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ يَنظُرُونَ إِلَيْكَ نَظْرَ الْمَغْشِيِّ عَلَيْهِ مِنَ الْمَوْتِ، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ پہلے تو کہتے تھے کہ کیوں نہیں کوئی صورت نازل ہو جاتی جس میں قتال کا واضح حکم ہو، تو پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جب نازل ہو گئی ایسی صورت، محکم صورت کہ جس کے اندر قتال کا ذکر تھا، تو تم پھر ان لوگوں کو جن کے دلوں میں مرض ہے ان کو تم دیکھو گے کہ وہ تمہاری طرف ایسے دیکھ رہے ہیں جیسے کوئی بے ہوش مرنے کے وقت جس کے اوپر بے ہوشی طاری ہو جائے، بس مرنے ہی لگے ہیں وہ یہ قتال کا حکم نازل ہو گیا۔ فَأَوْلَىٰ لَهُمْ،
तो ऐसों के लिए फिर तबाही ही है। औला लहुम ताअतुम व कौलुम मारूफ, उनको चाहिए तो यही कि अताअत करें और अच्छी बातें करें। फ़ैज़ा अज़मल अम्रो, तो फिर जब तुम फिर पक्की तुम्हारे मतलब पक्का इरादा तुम कर लो किसी चीज़ का, फ़लौ सदकुल्लाह लकाना खैरन लहुम। फ़ैज़ा अज़मल अम्रो फ़लौ सदकुल्लाह लकाना खैरन लहुम, तो फिर अगर वो फ़लौ सदकुल्लाह, तो अगर वो अल्लाह को सच समझेंगे तो उनके लिए भलाई ही भलाई है। अगर तुम किसी जिहाद का जब इरादा करो, किताल का इरादा कर लो, तो फिर अगर वो अल्लाह की बातों को सच समझेंगे ना, तो फिर तो उनके लिए भलाई ही भलाई है। फ़हल असैतुम इन तवल्लैतुम अन तुफ़सिदू फ़िल अर्दि व तुक़त्तिऊ अरहामकुम, तो क्या ऐसा मुमकिन है कि तुम जो है वो तवल्लैतुम, फ़हल असैतुम इन तवल्लैतुम अन तुफ़सिदू फ़िल अर्दि व तुक़त्तिऊ अरहामकुम, अच्छा कि तुम जो हो वो यानी ऐसे काम कोई करने लग जाओ, या क्या ये मुमकिन है कि तुम ज़मीन के अंदर फसाद मचाने लग जाओ और जो तुम ये रहमी रिश्ते हैं, रिश्तेदारियाँ हैं, इनको कता करने लग जाओ। ये कहते यही थे ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि भाई ये है जो कि रिश्तेदारियों को कता कर रहा है, माँ को बेटे से, बेटे को माँ से, बाप को बेटे से जुदा कर रहा है, ये कर रहा है। तो ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहता है कि क्या ऐसा हो सकता है कि तुम ये हरकत करो, तुम लोग, यानी ठीक है। उलाइका लज़ीना लअनहुमुल्लाहु फ़असम्महुम व अमा अबसारहुम, ये ऐसे लोगों का काम है जिनके ऊपर अल्लाह ताला ने लानत की हुई है, उनको बहरा कर दिया है और उनकी आँखों को अंधा कर दिया है। ये आपसे नहीं हो सकता। फ़हल असैतुम, ऐसा नहीं है मुमकिन कि आप ये हरकत करें। अफ़ला यतदब्बरूनल कुरआन अम अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा, तो ये क्यों नहीं कुरान के अंदर तदब्बर करते? क्या इनके ये जो सेंटर्स हैं इनके ऊपर ताले पड़ गए हैं? इन्नल्लज़ीना तदू अला अदबारिहिम मिन बअदि मा तबय्यना लहुमुल हुदा अश्शैतानु सव्वला लहुम व अमला लहुम, तो ये जो लोग हैं जो अपनी पीठें फेर जाते हैं, अपनी पीठ फेर के चले जाते हैं कि अब जिहाद का किताल का हुक्म मिल गया तो ये कोई फसाद फिल अर्द है, या ये समझ रहे हैं कि तुम रिश्तेदारियों को कता करने लगे हो। ऐसी बात नहीं, ये नहीं है बात। बात ये है कि ये कुरान की बात को समझते क्यों नहीं है, इनके दिलों पे कुफर पड़े हुए हैं। और ये जो है ना, जो पीठ फेरते हैं अपनी, बाद इसके कि उनके लिए हिदायत वाज़ेह हो चुकी है, क्लियरली उन्हें बताई जा चुकी है। शैतान जो है ना वो उनके लिए और चीज़ों को ब्यूटीफाई करके दिखा देता है। वह अमला लहुम, और उनको उम्मीदें झूठी दिला देता है। ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू लिल्लज़ीना करिहू मा नज़्ज़लल्लाहु सनुतीउकुम फ़ी बाज़िल अम्र, तो वो जो है ना वो ये कहते क्यों हैं इस तरह? वो इसलिए कहते हैं कि जिन्होंने ये कहा, ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू लिल्लज़ीना करिहू मा नज़्ज़लल्लाहु सनुतीउकुम फ़ी बाज़िल अम्र, ये इसलिए है कि उन्होंने ये कहा उन लोगों के लिए जिन्होंने यानी कि कराहियत ज़ाहिर की थी कि मा नज़्ज़लल्लाहु, अल्लाह ने कोई कुछ चीज़ नाजिल नहीं की, जिनके दिलों में जिहाद के लिए, किताल के लिए नफ़रत थी, कराहियत थी, वो कहने लगे कि अल्लाह ताला ने कोई नाजिल नहीं की है बात। सनुतीउकुम फ़ी बाज़िल अम्र, हम तो बस तुम्हारी किसी बातों को की अताअत करने लग जाते हैं। वल्लाहु यअलमु इसरारहुम, और अल्लाह सब कुछ जानता है जो इनके दिलों के अंदर भेद है। मसला तो इनका ये है ना कि ये डरते हैं किताल से, और ये चाहते नहीं थे कि किताल की कोई सूरत नाजिल हो जिसमें कोई वाज़ेह हुक्म किताल का आ जाए, वॉर करने का, बैटल। तो अब जब हुक्म आ गया तो अब इनकी जानें निकल रही हैं, ऐसे देख रहे हैं जैसे बस मरना ही लगे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहा है कि जी ये, और तुम्हें कहते हैं कि जी अल्लाह ने तो कुछ नहीं नाजिल किया, तो हम तुम्हारे किसी न किसी हुक्म को मान रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इनके दिलों के भेदों को जानता है। फ़कैफ़ा इज़ा तवफ़्फ़तहुमुल मलाइकतु यज़रिबूना वुजूहहुम व अदबारहुम, तो फिर वो उस वक्त क्या हाल होगा जब ये मरने लगेंगे, जब फरिश्ते इनको
वफात देने के लिए आएंगे तो वो इनकी मुँहों के ऊपर भी और पीठों के ऊपर भी ज़रबे लगा रहे होंगे। ज़ालिका बिअन्नहुम इत्तबअू मा अस्खतल्लाह व करिहू रिज़वानहू अहबता अमालहुम फअहबता। तो ये इसलिए हो रहा है क्योंकि ये उस चीज़ की पैरवी करते थे, उस चीज़ को फॉलो करते थे मा अस्खतल्लाह, जो अल्लाह को नाराज़ करती थी बात, व करिहू रिज़वानहू, और वो अल्लाह की रज़ा को नापसंद करते थे। अब वॉर में जाना और जाके जान देनी, ये से तो उनकी जानें निकलती होंगी, ठीक है ना। ये अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो उनको, ये इसलिए कि वो अल्लाह ताला की नाराज़गी की बातों को फॉलो करते थे और जो उसकी रज़ा की बातें होती थी उनसे वो नफ़रत करते थे। फ़अहबता अमालहुम, तो उनके फिर सारे अमाल ज़ाया हो गए। अम हसिबल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ुन अन लन युख़रिजल्लाहु अदग़ानहुम, क्या जिनके दिलों में मर्ज़ है वो क्या उन्होंने ये हिसाब लगाया हुआ था कि अल्लाह ताला उनकी जो कीने हैं दिलों के वो ज़ाहिर नहीं करेगा, निकालेगा वो ज़रूर। वलौ नशाअ लअरैनाकहुम फलअरफ़्तहुम बिसीमाहुम, और अगर हम चाहते तो हम तुम्हें दिखा देते, उनकी शक्लें ही दिखा देते और तुम उन्हें पहचान लेते, उनके पेशानियों से पहचान जाती। वलतारिफ़न्नहुम फ़ी लहनिल कौल, ये जो ज़ुबान से बातें करते हैं ना, लहनिल कौल, जो इनकी ज़ुबान की लोच होते हैं और बातें होती हैं, उनसे तुम्हें समझ तो आ ही गई होगी, उन्हें पहचान ही लिया होगा तुमने। वल्लाहु यअलमु अमालकुम, अल्लाह सुब्हानहु व तआला तुम्हारे सब अमाल को जानता है। वाला ये बात समझ में आ रही है, ये मदीना के अंदर आ रही है। इसका मतलब ये है कि ये मुनाफिकों का कोई थोड़ा बहुत अल्लाह सुब्हानहु व तआला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता रहा है और उन लोगों का बता रहा है कि जिनके दिलों में कोई यानी कि जिसको कहते हैं जिनके दिलों में प्रॉब्लम्स हैं, जो समझते हैं कि भाई ये हम तो जाहिर नहीं होंगे, दिल में है हमारे, ऊपर से तो हम यही कह रहे हैं ना कि हम तो आपके सारी हुक्म मानते हैं। ये जो 26 आयत में आपने देखा है कि हम तो आपकी अताअत करते हैं, आपके हुक्मों की अताअत करते हैं। अल्लाह ने तो कुछ नहीं नाज़िल किया, आपके हुक्म की अताअत करें। तो फिर अल्लाह सुब्हानहु व तआला कह रहे हैं मैं तुम्हें उनके दिलों के जो कीने हैं ना वो मैं तुम्हें दिखा दूँगा, तुम शक्ल से तो उन्हें पहचानते, ये यानी उनकी ज़ुबान जो वो बातें कहती हैं उसे तो तुम पहचान ही रहे हो ना, ठीक है। वलनब्लुवन्नकुम हत्ता नअलमल मुजाहिदीन मिनकुम वस्साबिरीन वनब्लुव अखबारकुम, और हम तुम्हें ख़बर दे देंगे यहाँ तक कि तुम मुजाहिदीन को भी जान जाओगे, जो तुम्हारे अंदर मुजाहिदीन हैं उनको पहचान लोगे, जान जाओगे, तुम्हें इल्म हो जाएगा कौन है मुजाहिदीन और कौन है सब्र करने वाले। और हम तुम्हें उन सब की खबरें, तुम्हारी खबरें तुम्हें दे देंगे। इन्नल्लज़ीना कफ़रू वसद्दू अन सबीलिल्लाहि व शाक़्क़ु रसूला मिन बअदि मा तबय्यना लहुमुल हुदा लन यदुर्रुल्लाह शैआ। तो यकीन कर लो कि जिन्होंने कुफ़र की रविश अपनाई और जिन्होंने अल्लाह के रास्ते से रोका और जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दुश्मनी की, शाक़्क़ु, बाद इसके कि उनके सामने हिदायत जो है वो वाज़ेह होके आ गई थी, लन यदुर्रुल्लाह शैआ, वो अल्लाह का कोई नुकसान नहीं कर सकेंगे, ठीक है। वसा युहबितु अमालहुम, उन्हीं के अमाल जो हैं वो ज़ाया हो जाएंगे, ज़ाया कर दिए जाएंगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउ रसूला वला तुब्तिलू अमालकुम, ए ईमान का दावा करने वालों, फिर अल्लाह की भी अताअत करो, अल्लाह ताला के रसूल की भी अताअत करो और अपने अमाल को बातिल मत करो, उन्हें झूठा ना होने दो। इतनी मेहनत कर रहे हो तो अब उसको बातिल ना होने दो। इन्नल्लज़ीना कफ़रू वसद्दू अन सबीलिल्लाहि सुम्मा मातू वहुम कुफ़ारुन फ़लन यग़फ़िरल्लाहु लहुम, यकीन कर लो कि जो काफिर, जो कुफ़र की रविश पे अड़े हुए हैं और जो अल्लाह ताला के रास्ते से रोकते हैं, तो फिर जब वो मर जाते हैं और वो काफिर ही होते हैं तो अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत कभी नहीं करेगा। फ़ला तहिनु वतदू इला सल्म, और मत ढीले पड़ो, मत कमज़ोरी दिखाओ, और वतदू इला सल्म, और पीस की तरफ, सलामती की तरफ लोगों को बुलाओ। वअंतुमुल आलौना, तुम्हारा ही अपर हैंड होगा। वल्लाहु माअकुम वलन यतिरकुम आमालकुम, अल्लाह तुम्हारे साथ है और वो तुम्हारे आमाल में से कुछ कम नहीं करेगा। जो तुम काम कर रहे हो इतनी मेहनत का, उसमें से कोई वो तुम्हें
कोई उसका कम नहीं करेगा, उसके बदला देते हुए उनको कम नहीं करेगा। इन्नमल हयातुद दुनिया लाइबुन व लहव, ये मैंने आपको बहुत अच्छी तरह लाइबुन व लहव का मतलब बता दिया था। यकीन कर लो कि ये दुनिया की ज़िंदगी खेल तमाशे का सामान है, ऐसी चीज़ है कि जिसके मशागिल में तुम खूब कर गाफिल हो जाते हो असल पर्पज़ ऑफ लाइफ से। ठीक है, ये होता है लहव का मतलब। व इन तुमिनु व तत्तकू, और अगर तुम ईमान ले आओगे, अगर तुम अल्लाह को मानोगे, अल्लाह ताला की बातें मानोगे और उसका तकवा इख्तियार करोगे, उसकी कॉन्शियसनेस इख्तियार करोगे, यूतिकुम उजूरकुम, तो तुम्हें तुम्हारे अजर दे दिए जाएंगे। वला यसअलकुम अमवालकुम, और तुमसे कोई माल तलब नहीं किया जाएगा। इन यसअलकुमुहा फ़युहफ़िकुम तबखलू व युखरिज अदगानकुम, अगर तुमसे ये माल तलब कर लिया जाए ना तो फिर क्या होगा, फिर तुम जो है तो फ़युहफ़िकुम, और तुम्हें उसके ऊपर प्रेस अपॉन किया जाएगा कि माल दो, तो फिर क्या करोगे, तबखलू व युखरिज अदगानकुम, तो फिर तुम बुखल करने लग जाओगे। सब अल्लाह को पता है कि बंदे को माल कितना प्यारा होता है, बड़ी मुश्किलों से निकालता है, तो वो फिर तुम बुखल करने लग जाओगे और तुम्हारे जो दिलों के कीने हैं ना वो फिर इस बात से ज़ाहिर हो जाएंगे। हाँ तुम हाउलाए तुनफ़िकू फ़ी सबीलिल्लाह, तुम ऐसे लोग हो कि जिनको पुकारा जाता है कि अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करो। अल्लाह ताला ने ऊपर से टैंक नहीं फेंकने, अल्लाह ताला से ऊपर से मिसाइल नहीं फेंकने, आपने खुद उनको हासिल करना है। तो हासिल कैसे करना है, जब तक अपनी तिजोरियाँ नहीं खोलोगे, उनमें से पैसे नहीं निकालोगे और अल्लाह की राह में खर्च नहीं करोगे, तो किधर से ही आएंगे। फमिनकुम मन यबखुल, तुम में से बहुत सारे ऐसे हैं कि जो बुखल करते हैं। अब देखें आज के ज़माने में इसे कैसे हम लगाएंगे। टैक्सेस जो हम देते हैं, मेरे बच्चों मेरी बहनों, उनको हम बचाते हैं ना, बेईमानी करते हैं ना, गवर्नमेंट को टैक्स नहीं देते, तो गवर्नमेंट को टैक्स नहीं मिलेंगे तो वो आर्मी को कहाँ से चीज़ें ला के देगी, वेपन्स कहाँ से आएंगे। पाकिस्तान के अंदर बनाने शुरू कर देंगे, मुल्क के अंदर बनाने शुरू कर देंगे, मगर उनके ऊपर लागत तो आएगी ना, तो वो कहाँ से आएगी। जब तक हम ये नहीं करेंगे काम, ले तुनफ़िकू फ़ी सबीलिल्लाह, ये अल्लाह के रास्ते में अपनी गवर्नमेंट को वो करने के लिए होता है कि उसको देंगे तो वो बनाएगा। आप देखते हैं कि वहाँ अमेरिका वगैरह में तो टैक्सेस बेहद, यानी उनकी बहुत ज़्यादा परसेंटेज है टैक्सेस की। यहाँ हमारे तो बिल्कुल ही काम है, फिर भी हम नहीं देते। बहरहाल वमन यबखल फ़इन्नमा यबखलु अन नफ्सी, तो जो फ़मिनकुम मन यबखल, अल्लाह कह रहा है मैं मुझे पता है तुम में से बहुत सारे जो है वो बुखल करते हैं, तो जो बुखल करेगा वो अपनी जान के लिए ही बुखल करेगा, यानी उसका फिर उसे देना पड़ेगा। वल्लाहुल गनिय्यु व अंतुमुल फुक़रा, अल्लाह तो गनी है, उसे तुम्हारी पोटलियों की, तुम्हारे टैक्सेस की ज़रूरत नहीं है, वो तो गनी है, तुम हो फ़कीर, तुम्हें ज़रूरतें हैं। ठीक है, व इन ततवल्लौ यस्तब्दिल कौमन गैरकुम सुम्मा ला यकूनु अमसालकुम, और अगर तुम पीठ फेरोगे इन सारी बातों से तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला तुम्हारे अलावा तब्दील कर देगा किसी और कौम से, तुम्हें तब्दील कर देगा, यानी तुम्हें गैब कर देगा और तुम्हारी जगह एक कौम और ले आएगा बदल कर। सुम्मा ला यकूनु अमसालकुम, फिर वो तुम्हारी तरह के नहीं होंगे कि जो कान लगा के सुनते हैं तो कहते हैं अभी इन्होंने क्या कहा था। दिल में जो चोर होता है, फिर कोई हाँ जी पहले तो शोर मचा रहे हैं कि कोई आयत आ जाए, कोई सूरत आ जाए किताल की, तो जब आ गई है तो फिर मरने लगे हैं। फिर कहा कि अगर तुम ये इन्फाक करोगे अल्लाह के रास्ते में कुछ प्रेपरेशंस करने के लिए, कहाँ से आएंगे। क्या दुनिया को लूट के ले आए, दुनिया को लूट के ले आए और उससे फिर अपनी हिफाजत करें। नहीं, यू हैव टू गिव फ्रॉम योर इनकम। आप जो कमाते हैं अल्लाह की रहमत होती है आपके ऊपर, फिर आप उसके अंदर से टैक्स दें। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहा है कि फिर अगर तुम ये नहीं काम करोगे ना तो फिर तुम्हारी जगह पे दूसरी कौम तब्दील करके ले आएंगे हम। ठीक है जी, तो ये हमारी आज जी सूरह मोहम्मद या सूरह किताल इसका नाम, ये हमारी ख़त्म होगी, इसकी 38
आयात थी। ٹھیک ہے جی، اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم ان کو سمجھ سکیں، اس کے اتنی پیاری باتوں کو، اتنی اچھی باتوں کو ہم اپنے دل میں اتار سکیں اور پھر ہم ان پہ عمل بھی کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق دے، آمین۔